ladies and gentlemen, please allow me to introduce you to the man of hour, the founding chairman of Colorectal Disease Patient Welfare Association and the chief organizer of Colocon 2022, Professor Amjad Siraj Memon. He is currently serving as Vice Chancellor at Jindal Sindh Medical University. He is an eminent general surgeon with special interest in laparoscopic and colorectal surgery. He has played a monumental role in establishing the first one-of-its-kind public sector colorectal unit in Pakistan. Please give a huge round of applause for Professor Amjad Siraj Memon. Sir, if you could please come on stage and honor us with your wise words. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, and Assalamu alaikum to all of you. It's so nice to see old familiar faces. मैं उस दिन किसी को बता रहा था कि 1981 में मेरा एडमिशन हुआ और 21 में मैंने छोड़ा यहाँ से. छोड़ा अभी तक नहीं है एक्चुअली, मैं अभी भी प्रिंसिपल साहब के अंडर काम करता हूँ. मैं अभी आज इनको कह रहा था कि आई हैव अ लियन, तो अभी 1-1.5 महीने के बाद मेरा रिटायरमेंट आएगा, उस वक्त तक मैं अभी भी आपके छतर छाया में हूँ. लेकिन 40 years I have been associated with this college and hospital. तो बहुत साल पहले जो है वो I got injured and I got a new life really. And that was the time somebody came to me in the ICU where I was lying. And he said कि अल्लाह ने आपको ये ज़िंदगी दी है तो किसी न किसी मकसद के लिए दी होगी. यकीन करें उसकी बात मुझे ऐसी इन डेप्थ लगी थी वो कि उसके बाद मैंने ये जो कोलोरेक्टल बातें तो मैं करते सब लोग कर रहे थे. अपरजय साजदा पता नहीं कब से कर रही है, बाद में उसमें बैरियाट्रिक भी ऐड कर दिया. तो इस तरह बाकी सब चीज़ें सब कर रहे थे, लेकिन कोई एज सच वो डिफाइन नहीं था. फिर सईद साहब को ये क्रेडिट जाता है, उन्होंने वो डिवाइस कर दिया कि भाई तुम ये करो, तुम ये करो, तुम ये करो, तुम ये करो. उससे इम्प्रूवमेंट आई है, बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आई है, जो आपको अभी नहीं नज़र आएगी. जब आप इधर से बाहर निकल के जाएंगे तो आपको बाकियों का हाल आपको पता नहीं है. इस वर्कशॉप की बात करें, इस तरह के वर्कशॉप, अभी मैं डॉक्टर साजिदा से वहाँ बात कर रहा था कि हमने जब वार्ड बनाया था तो उसका एक बजट होता है. उस बजट में मैंने 2 स्कोप मांगे थे. एक स्कोप जो था फॉर पर्पस ऑफ ट्रेनिंग था और एक था जो अभी भी आपके पास इस्तेमाल हो रहा है उधर अंदर थिएटर में. इसलिए कि आप ये रूटीन लैप्रोस्कोपी, कोलिसिस्टेक्टमी, हम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, आपके पास 4 केसेस लैब को लिए करने हैं, आप रेक्टम कब करेंगे? आपके पास टाइम ही नहीं होगा. आपके पास इतने सिफारिशें, इतने प्रेशर आते हैं पित्ते करने के लिए कि, और फिर जूनियर्स को शौक भी होता है कि हम सीखें. रेक्टम में उनको सिर्फ कैमरा पकड़ना पड़ेगा. तो काफ़ी सीनियर रेजिडेंट्स होते हैं जिनको कैमरा पकड़ना भी नहीं आता. और मेरा अपना व्यू ये है, वेरी वेरी स्ट्रांग व्यू, जिसको कैमरा पकड़ना नहीं आता वो कभी भी सर्जन नहीं बनेगा, सवाल ही पैदा नहीं होता. दैट पर्सन विल बिकम अ वेरी ऑर्डिनरी मीडियोकर थर्ड रेट सर्जन. अच्छा सर्जन बनना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा असिस्ट कराना चाहिए. यहाँ पे एक होती है कि मेरी मूछ बड़ी है कि मैंने आज इतने हर्निया किए, मैंने आज इतने किए, वो किए. नो, एक करो लेकिन अच्छा करो. और ये जो अब आज जो मैंने आपकी क्वालिटी ऑफ जो सिमुलेटर्स देखे हैं, दे आर ब्रिलियंट. एंड ऐसे इतना ब्रिलियंट तो नहीं है, लेकिन एक पुराना अच्छा खासा नया है, वो भी इतना पुराना नहीं है. 7-8 साल पुराना इतना पुराना नहीं होता है. नए वर्जन्स आ जाते हैं तो इसलिए आप उसको पुराना कह रहे हैं. वो आपके मिनिमल एक्सेस यूनिट आपके थिएटर के अंदर है. आई डोंट नो हाउ मेनी नो अबाउट इट. और 35 लाख रुपए का वो सिमुलेटर था जो मेरे वार्ड में मैंने लिया था, और मैंने उसको सईद साहब को कह के हमने उनको वहाँ इंस्टॉल किया. हमने रोस्टर, जुबैर साहब को हमने इंचार्ज बनाया था कि रोस्टर करो कि रेजिडेंट्स फ्रॉम द 2 यूनिट्स शुड डू. सर को ले आए. I welcome the great man, the great teacher, Mumtaz Mahal Sahab. He's been my teacher. I was very fortunate. I was in 3rd year when sir joined here as assistant professor, and फिर जल्दी से भाग गए हमारे पास छोड़ के हमें.
اچھا, so what I was saying was اتنے اچھے, اب مطلب اس سے بڑا کیا آپ کے پاس جائنٹ آئے گا سرجری کا جو آپ کو سکھانے آئے, اور آپ اس کے باوجود اگر آپ انٹرسٹ نہیں لیں گے تو you will not become a good surgeon, I tell you. Practice makes a man perfect. ہماری زیادہ تر جو سینئر سرجنز ہیں ان کی گوٹ پھنستی ہے اس میں انٹرکارپورل سوچرنگ میں, زیادہ تر کی پھنستی ہے گوٹ. وہ بھی کوئی اتنی بڑی چیز نہیں, you just have to start doing it. اتنے بہترین قسم کے سیمولیٹر آپ کے, یہ بتا رہی تھی وارڈ میں بھی پڑے ہیں 2 آپ کے وارڈ میں ہیں وہ, اور آپ جا کے بیٹھ کے ورکشاپ کی آپ کو ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ اس لیے یہاں پہ آپ کو گائیڈنس ملے گی, آپ کو اچھا صحیح طریقہ ملے گا. آج جب آپ اینڈ آف دا ڈے یہاں سے نکلیں گے تو دا ٹیک ہوم میسج از اٹ از اوکے ٹو لرن فرام سینئرس. ایک سینیورٹی لیول آپ کی اپنی آ جائے گی, اس کے بعد جو ہے نا آپ کو عجیب سا لگتا ہے میں کیسے اس سے سیکھوں گا, مجھے لوگ سوچیں گے اس کو آتا نہیں ہے. کوئی بات نہیں, ون کیپس لرننگ. میں نے ریسنٹلی ایک ٹیکنیک میں نے ایک گائناکالوجسٹ کو کرتے دیکھی OMI ہاسپٹل میں, نیڈل پکڑنے کی. سر مطلب اس کو نیڈل کو جس طرح ہم پکڑتے ہیں یوں بائٹ کیا اور دھاگے وی اسٹارٹ ٹائنگ اینڈ دا نیڈل از ایکسپوزڈ. She just turns the needle in such a way کہ وہ جا کے اپنی نیڈل ہولڈر پہ جا کے کھڑی ہو جاتی ہے اور وہ سوال ہی نہیں آپ کو انجر کرے. Such a good technique. تو it's okay to learn. What's the problem? ہم نے ہم نے ویڈیو بھی بنا کے, آپ کو پتہ نہیں یہ لوگ شیئر کریں گے اس ورکشاپ میں یا نہیں, ٹو کلوز دا پورٹ سائڈ ہرنیا سے بچنے کے لیے ایک سمپل ٹیکنیک تھی, ہم نے لگائی سرجینیٹ پہ لگائی. ہم نے سرجینیٹ والوں نے بہت اپریشیٹ کی. سمپل ٹیکنیک ہے, کسی سے سیکھی تھی, ہم نے آگے شیئر کر دی. So we are here to share our experiences. I am very grateful to the senior surgeons here جو اتنی محنت کر کے اپنے residents اور junior surgeons کو train کر رہے ہیں. I am very happy کہ ایک دیا ہم نے جلایا تھا colorectal disease patients welfare association. It has progressed, thank God کہ کووڈ سے جان چھٹی اور واپس کولوکان ہو رہا ہے, آج سے شروع ہوا ہے بیسیکلی. اینڈ آپ آگے جا کے دیکھیں گے چیما صاحب اور تاز قریشی آ رہے ہیں نا. سو دے آر بریلینٹ سرجنس. اور سرجنس کے ساتھ ساتھ بڑی بات جو ہوتی ہے نا, سرجن بہت بڑے بڑے ہم نے دیکھے, لیکن ایٹیٹیوڈ جو آ جاتا ہے نا وہ ممتاز صاحب میں نہیں آیا, کبھی ساجدہ میں نہیں آیا. اگر آپ چیما صاحب سے ملیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہی ڈزنٹ ہیو اینی تھنگ. اس کے اتنے پیار سے بات کرتے ہیں. وہ کہہ رہے تھے ایک دن, the best line I thought he said was, وہ کہہ رہے تھے کہ you might think that I'm slow, but slow is fast. زبردست لائن ہے, slow. اگر آپ اچھا کر رہے ہیں بے شک slow کریں, کیونکہ اگر آپ میس اپ کریں گے جلدی کرنے میں تو اس میں آپ کو کمپلیکیشن ہوگی, اس کو سیدھا کرنے میں گھنٹہ ایکسٹرا لگ جائے گا. سو اس ورک شاپ سے میکسیمم فائدہ اٹھائیں. آئی ایم آلسو گریٹفل ٹو دی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ جو بیچاری بہت ہماری ہیلپ فل رہتی ہیں ہمیشہ, اور آج وعدہ کر کے گئے, ہم وعدہ لے کے ان کو چھوڑیں گے کہ یہ سارے انسٹرومنٹس جو ہمارے ورک شاپ میں استعمال ہوں گے وہ یہ پرووائڈ کریں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, تھینک یو ویری مچ.